व्यूवर्स, लाखों दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पे। सैयदा खानम बुखारी यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुशामदीद। व्यूवर्स, क्या आपने कभी गौर किया है कि कैप्रिकॉर्नियन लोग बाहर से कितने मजबूत, संजीदा और पुरएतमाद नजर आते हैं, लेकिन इनके अंदर एक ऐसा खामोश डर मौजूद होता है जिसे वो किसी के सामने जाहिर नहीं करते। यही वो राज है जो कैप्रिकॉर्नियन को बाकी तमाम ज़ोडिएक साइन से मुनफरिद बनाता है। कैप्रिकॉर्न, जिस पर सैटर्न की हुक्मरानी होती है, ज़िंदगी को एक ऐसा संजीदा इम्तिहान की तरह लेते हैं। सैटर्न का असर इंसान को ज़िम्मेदार, मोहतात और बाज़ औक़ात खौफज़दा बना देता है। जब सैटर्न पैदाइशी जायचे में ताकतवर हो तो कैप्रिकॉर्नियन अफराद के अंदर एक अजीब सी बेचैनी पैदा होती है, एक ऐसा डर कि कहीं वो अपनी मेहनत का पूरा फल हासिल ना कर पाएँ, कहीं वो दूसरों की तवक्कुआत पर पूरे ना उतरें। और यही वजह है कि कैप्रिकॉर्न ज़ोडिएक साइन से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद खामोश रहते हैं, मगर अंदर ही अंदर मुसलसल कोशिश में लगे होते हैं। उनका डर कमज़ोरी नहीं बल्कि एक ऐसी ताकत है जो उन्हें मुसलसल आगे बढ़ने पर मजबूर करती है। आज की इस वीडियो में हम कैप्रिकॉर्न के इसी पोशीदा डर, इसके पीछे मौजूद प्लैनेट्स की पोजीशन और इस अंदरूनी कोशिश के राज को खोलने जा रहे हैं। ऐसे राज जो शायद आपको अपनी ज़िंदगी को समझने में एक नया ज़ाविया दें। कैप्रिकॉर्नियन अफराद के डर की सबसे बड़ी जड़ उनका रूलिंग प्लैनेट सैटर्न की सख्त फितरत है। सैटर्न को एस्ट्रोलॉजी में एक ऐसा प्लैनेट माना जाता है जो इंसान को सब्र, बर्दाश्त और आजमाइशों से गुजार कर मजबूत बनाता है। और अगर सैटर्न किसी शख्स के जायचे के पहले, चौथे या 10वें घर में मौजूद हो तो ये असर और भी ज़्यादा नुमायाँ हो जाता है। ऐसे अफराद के अंदर हमेशा एक अनजाना खौफ रहता है कि कहीं वो नाकाम ना हो जाएं या कहीं इनकी इज्जत मुतासिर ना हो जाए। ये डर उन्हें दूसरों से ज़्यादा मोहतात और संजीदा बना देता है। कैप्रिकॉर्नियन लोग किसी भी काम को शुरू करने से पहले उसके तमाम पहलुओं का जायज़ा लेते हैं, क्योंकि इनके अंदर ये खौफ बैठा होता है कि एक छोटी सी गलती उनकी सारी मेहनत ज़ाया कर सकती है। लेकिन यही खौफ इनकी अंदरूनी कोशिश को भी मजबूत बनाता है। ये लोग रातों को जाग कर प्लान्स बनाते हैं, बार बार अपनी गलतियों का जायज़ा लेते हैं और हर नाकामी को एक सबक समझ कर कबूल करते हैं। सैटर्न की यही एनर्जी इन्हें एक ऐसा इंसान बनाती है जो मुश्किल हालात में भी कभी हिम्मत नहीं हारता, बल्कि खामोशी से अपनी मंजिल की तरफ बढ़ता है। कैप्रिकॉर्नियन अफराद के अंदरूनी डर का एक और पहलू व्यूवर्स इनकी जज्बाती दुनिया से जुड़ा होता है। अगर मून की पोजीशन कमज़ोर हो तो सैटर्न के साथ सख्त जाविया भी बनाती है, तो ये फ़र्द अंदर से ज़्यादा हसास और मोहतात हो जाते हैं। ये लोग अपनी कमज़ोरियों को दूसरों के सामने ज़ाहिर करने से घबराते हैं, क्योंकि इन्हें लगता है कि लोग इनकी कमज़ोरियों का फ़ायदा उठा सकते हैं। और यही वजह है कि कैप्रिकॉर्नियन अफराद अक्सर अपने जज्बात को छुपा लेते हैं, खुद को मजबूत जाहिर करने की कोशिश में। लेकिन हकीकत यह है कि इनके अंदर एक मुसलसल जद्दोजहद जारी रहती है, एक ऐसी कोशिश जिसमें वो अपने खौफ को काबू में रखने की कोशिश करते हैं। वो अपने दिल की बात किसी से आसानी से नहीं करते, मगर अपनी खामोशी के पीछे एक मजबूत इरादा रखते हैं। मून और सैटर्न की मिलकर जो पोजीशन बनती है वो कैप्रिकॉर्नियन को जज्बाती तौर पर मोहतात बनाती है, लेकिन यही मोहतात रवैया उन्हें ज़िंदगी के मुश्किल फ़ैसले लेने में भी मदद देती है। इनका डर इन्हें कमज़ोर नहीं बनाता, बल्कि इन्हें एक ऐसा इंसान बनाता है जो हर कदम सोच समझ कर उठाते हैं। कैप्रिकॉर्नियन अफराद की अंदरूनी कोशिश का असल राज इनकी बर्दाश्त और मुस्तकिल मिजाजी में छुपा होता है। सैटर्न के साथ अगर मार्स की पोजीशन अच्छी बन जाए तो ये लोग अपनी मेहनत को एक ताकत में बदल लेते हैं। वो अपने खौफ को दबाने की बजाय उसे एक मुहर्रिक के तौर पर इस्तेमाल करते हैं। और यही वजह है कि कैप्रिकॉर्नियन अफराद अक्सर देर से कामयाबियाँ हासिल करते हैं, लेकिन जब कामयाब होते हैं तो इनकी कामयाबी बहुत मजबूत और देरपा होती है। इनके अंदर एक खामोश जंग चलती है, एक तरफ डर और दूसरी तरफ हिम्मत। यही अंदरूनी कशमकश इन्हें दूसरों से ज़्यादा मजबूत बनाती है। वो बार बार नाकामियों का सामना करते हैं, मगर हर बार पहले से ज़्यादा मजबूत होकर उठते हैं। मार्स और सैटर्न जब पॉजिटिव एनर्जी एक साथ इकट्ठे करते हैं तो कैप्रिकॉर्नियन अपने खौफ को शिकस्त दे पाते हैं, बशर्ते कि ये मुकम्मल कोशिश जारी रखें। यही वजह है कि कैप्रिकॉर्नियन अफराद अपनी ज़िंदगी में बड़े बड़े चैलेंजेस का सामना करने के बावजूद भी हिम्मत नहीं हारते, बल्कि खामोशी से अपनी मंजिल की तरफ बढ़ते रहते हैं। कैप्रिकॉर्नियन अफराद के डर और अंदरूनी कोशिशों को समझने के लिए जुपिटर की पोजीशन को नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। जब भी जुपिटर कैप्रिकॉर्न में बेहतर पोजीशन के साथ आता है तो
یہ ان کے اندر ایک امید کی روشنی پیدا کرتا ہے۔ ایسے ٹائم میں کیپریکونین افراد چاہے کتنے ہی خوف میں کیوں نہ ہوں، ان کے دل میں ایک یقین بھی موجود ہوتا ہے کہ محنت کبھی ضائع نہیں ہوگی۔ جوپیٹر کی پازیٹیو انرجی کیپریکونین افراد کو سکھاتی ہے کہ ہر مشکل کے پیچھے کوئی نہ کوئی اچھا سبق ضرور ہوتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ جب کیپریکونین افراد کسی ناکامی یا مشکل سے گزرتے ہیں تو مایوس ہونے کی بجائے اس سے سیکھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ ان کا ڈر انہیں روکنے کی بجائے ایک نیا راستہ دکھاتا ہے، اور جوپیٹر کا اثر انہیں روحانی طور پر بھی مضبوط بناتا ہے، جس کی وجہ سے وہ دعا، صبر اور پازیٹیو سوچ کو اپنی زندگی کا حصہ بناتے ہیں۔ یہی روحانی طاقت ان کے خوف کو کم کرنے میں اہم کردار ادا کرتی ہے اور انہیں ہر مشکل کے باوجود آگے بڑھنے کا حوصلہ دیتی ہے۔ کیپریکونین افراد کے ذہنی دباؤ اور اندرونی خوف پر مرکری کی پوزیشن بھی گہرا اثر ڈالتی ہے۔ مرکری کو ذہانت، سوچ اور فیصلہ سازی کا پلانٹ مانا جاتا ہے، اور جب بھی کیپریکون میں مرکری پوزیشن بناتا ہے سیٹرن کے ساتھ، تو کیپریکونین افراد ہر چھوٹی بات پر غور کرنے لگتے ہیں، ہر ممکن رزلٹ کے بارے میں سوچتے ہیں، اور یہی زیادہ سوچنا بعض اوقات ان کے خوف کو بڑھا دیتا ہے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ مرکری انہیں ایک غیر معمولی صلاحیت بھی دیتا ہے، مسائل کو حل کرنے کی صلاحیت۔ کیپریکونین افراد اپنے ڈر کو ختم کرنے کے لیے پلانز کرتے ہیں، جلد بازی سے بچتے ہیں اور ہر قدم سوچ سمجھ کر اٹھاتے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ ان کے فیصلے عام لوگوں کے مقابلے میں زیادہ مضبوط اور دیر پا ہوتے ہیں۔ مرکری کی انرجی انہیں سکھاتی ہے کہ خوف کو شکست دینے کا بہترین طریقہ علم اور سمجھ بوجھ حاصل کرنا ہے۔ جب وہ کسی چیز کے بارے میں مکمل معلومات حاصل کر لیتے ہیں تو ان کا ڈر آہستہ آہستہ کم ہونے لگتا ہے اور ان کی خود اعتمادی میں اضافہ ہوتا ہے۔ کیپریکونین افراد کی شخصیت میں سن کی پوزیشن بھی ویورز اہم کردار ادا کرتی ہے۔ سن کو طاقت، خود اعتمادی اور شناخت کا پلانٹ مانا جاتا ہے، اور جب بھی سن کی پوزیشن مضبوط ہو تو کیپریکونین افراد اپنی کمزوریوں کے باوجود ایک مضبوط شخصیت کے مالک بن جاتے ہیں۔ ان کے اندر ایک ایسا جذبہ پایا جاتا ہے جو انہیں ہر حال میں اپنی پہچان بنانے پر مجبور کرتا ہے۔ اگرچہ ان کے اندر خوف موجود ہوتا ہے، مگر سن کی انرجی یہ احساس دلاتی ہے کہ وہ اپنی محنت کے ذریعے ہر رکاوٹ کو عبور کر سکتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ کیپریکونین افراد اکثر زندگی کے مشکل مرحلوں میں بھی ثابت قدم رہتے ہیں۔ ان کی اندرونی کوشش ایک خاموش مگر مسلسل جدوجہد کی شکل اختیار کر لیتی ہے۔ وہ دوسروں کی طرح جلد ہمت نہیں ہارتے، بلکہ اپنے خوف کو ایک چیلنج سمجھ کر اس کا مقابلہ کرتے ہیں۔ سن کی روشنی انہیں یہ میسج دیتی ہے کہ انسان کی اصل طاقت اس کے حوصلے اور ارادے میں ہوتی ہے، نہ کہ اس کے حالات میں۔ آخر میں ہم کیپریکونین کے ڈر اور اندرونی کوشش کا اگر اوور آل جائزہ لیں تو یہ بات ویورز واضح ہوتی ہے کہ ان کا خوف دراصل ان کی طاقت کا حصہ ہے۔ سیٹرن کی سختی، جوپیٹر کی امید، مرکری کی ذہانت اور سورج کی روشنی، یہ تمام پلانٹس مل کر کیپریکونین افراد کو ایک ایسی شخصیت بناتے ہیں جو بظاہر خاموش مگر اندر سے بے حد مضبوط ہوتے ہیں۔ ان کے اندر کا ڈر انہیں کمزور نہیں بناتا، بلکہ ہر دن بہتر بننے کی تحریک دیتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ کیپریکونین افراد اپنی زندگی میں دیر سے صحیح مگر بڑی کامیابیاں حاصل کرتے ہیں۔ اور اگر ویور آپ خود کیپریکون زوڈیک سائن سے تعلق رکھتے ہیں یا آپ کے ارد گرد کوئی ایسا شخص موجود ہے تو اب آپ یقیناً اسے بہتر انداز میں سمجھ سکیں گے کہ ان کی خاموشی کے پیچھے کتنی بڑی جدوجہد چھپی ہوتی ہے۔ اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم اگلی ویڈیو میں کیپریکونین کی کامیابی کے راز، ان کی محبت کی دنیا اور ان کے مقدر سے جڑے مزید رازوں سے پردہ اٹھائیں تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیں۔ چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو چینل ضرور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبانا نہ بھولیے گا تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ کو ملے۔ کمنٹ میں اپنا اور اپنے زوڈیک سائن کا نام ضرور لکھیے۔ سم اپ کرتے ہیں اس بات کے ساتھ کہ صدقہ رد بلا ہے اور درود پاک میں ہمارے تمام مسائل کا حل۔ کوشش کریں کہ وقتاً فوقتاً اپنا صدقہ دیتے رہیں اور جتنا ہو سکے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں درود پاک کا نذرانہ پیش کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو دنیا اور آخرت کی آسانیاں عطا فرمائے۔ ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔